कि आप तशरीफ ले आमन और तिलावत कलाम मजीद फुरकान हमीद तो अहबाब के कुलूब नु मुनव्वर व मुअत्तर फरमावन जनाब कारी मुश्ताक अनवर साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अहबाब से इल्तिमास है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिये दुरूद शरीफ पेश कीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل وآتاكم من كل ما سألتموه سبحان الله سبحان الله. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. بسم